अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम बैक टू एनालिसिस विद एजाज महर। काफ़ी दिनों के बाद जो है आपकी खिदमत में हाजिर हो रहे हैं और आप ज़ाहिर है नाराज़ भी होंगे कई दोस्त कि क्यों इतना नागा हुआ। ज़ाहिर है इसमें कुछ मसले मसाइल थे और फिर मैं ट्रैवल करना पड़ा अपने काम की वजह से बहुत सारा। तो लेकिन जहाँ मौका मिलता था तो कोशिश करते थे कि लाइव फीड आप तक पहुँचाई जाए अहम मामलात की। आज आपने देखा कि जो सदर आरिफ अलवी साहब थे, वो जब उनको समरी वसूल हुई आर्मी चीफ और नए चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की, तो वो इमरान खान साहब से मिलने गए लाहौर और इस सारे मुद्दे को टीवी चैनल्स ने सारा दिन चलाया। आप लोग उससे बखूबी वाकिफ हैं। हम इस प्रोग्राम में आपको हम इसी तनाजुर में इशू तो यही होगा, लेकिन इसके पीछे जो पर्दे के पीछे हैपनिंग्स हुई हैं, जो वाक़यात हुए, किस तरह चीज़ें हुई, किस तरह किसका नाम काटा गया, फिर समरी क्यों जो है वो रोकी गई, समरी वापस की गई और फिर नाम शामिल हुआ। और फिर हमने देखा कि जनरल बाजवा साहब के वाइफ के हवाले से असासों का मामला भी सामने आया और हुकूमत ने 24 घंटे के अंदर रिपोर्ट भी मांग ली, रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करने के हवाले से भी बात, उसको भी 48 घंटे गुजर गए, लेकिन कोई पेशरफ्त नहीं हुई। तो इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करते हैं। तो काफ़ी अरसे के बाद आया हूँ। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को शुक्रिया भी अदा करता हूँ और सलूट पेश करता हूँ कि काफ़ी नागे के बावजूद भी आप लोगों ने मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब नहीं किया। चंद लोग छोड़ के ज़रूर गए, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ यू जो है वो मेरे साथ खड़े रहे। तो इसलिए आपको एक बार फिर दोनों हाथों से सलाम। तो बात आगे बढ़ाते हैं। जैसा ये सारा जो हैपनिंग हुई वो तो आपने देखी। मामला शुरू कहाँ से हुआ? मामला शुरू ये हुआ कि जी इस दफ़ा पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप ने ये तय किया कि वी शुड फॉलो द रूल ऑफ सीनियरिटी। लेकिन जो मुक्तदर हल्के थे, जो वहाँ आउट गोइंग एक टॉप मोस्ट सीनियर अफसर थे, वो चाह रहे थे कि नहीं, दोनों जो पोस्टें हैं उनकी मर्जी से और उनके जो तजवीज़ करदा नाम हैं उनसे जो है भरी जाएं। तो फिर बातचीत जो है काफ़ी उसका हल निकालने की कोशिश की गई और हल फिर जाके यही निकला, चूँकि नवाज शरीफ साहब बज़िद थे कि आसिम मुनीर साहब जो है टॉप मोस्ट सीनियर हैं, उनको आ जाए। और शायद बाजवा साहब का ये ख्याल था कि वो 27 को रिटायर हो जाएंगे, तो इसलिए उनको खातर में न लाया जाए और साहिर शमशाद साहब जो है उनको आर्मी चीफ बनाया जाए और फिर अब्बासी साहब या जो है उनको जो है चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ लगना चाहिए। तो खैर इसमें फिर देखा हमने कि पहले तो जरदारी साहब जो है वो नहीं थे, इससे दूर थे, फिर अचानक उनकी एंट्री भी होती है और बहुत सारी मीटिंग्स उन्होंने भी की और फिर जाके ये मामलात कुछ एक शक्ल अख्तियार कर पाए। तान कहाँ टूटी? तान यहाँ टूटी कि जो साहिर शमशाद साहब को आर्मी चीफ बनाने के लिए जिद हो रही थी या फरमाइश हो रही थी या दोनों ओहदे उनको देने की बात हो रही थी, तो उस पे शहबाज शरीफ ने उनको कहा कि भाई मैं बात करता हूँ और अपनी पार्टी के सीनियर लोगों से मुशावरत के बाद जरदारी साहब और मौलाना फजल रहमान उनके थ्रू भी मियाँ नवाज शरीफ साहब को कन्वे कराया गया और बात यहाँ पहुँच गई थी। मियाँ नवाज शरीफ को कन्वे किया था, कन्विंस भी किया था शहबाज शरीफ साहब ने कि चलें आर्मी चीफ जो है वो साहिर शमशाद साहब जो है उनके लिए आर्मी चीफ की रिकमेंडेशन भी है, उसको कर लेते हैं और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी लगा देते हैं आसिम मुनीर साहब को। तो कुछ दिनों के बाद डिफेंस मिनिस्ट्री जो सेक्रेटरी डिफेंस हैं, तो वो अभी हाल ही में रिटायर हुए थे, वो बाजवा साहब के समधी भी हैं, जो छोटे बेटे की शादी है वो उनकी वहाँ से उनकी बेटी से हुई थी, तो एयर कमांड में थे वो। तो वो समरी जो आई वहाँ से पहली समरी, उन पहली समरी में नाम नहीं था, जिसका आपको याद हो कि ख्वाजा आसिफ ने ये कहा था कि समरी भेज दी है डिफेंस मिनिस्ट्री ने
تو پھر بعد میں وہ اچانک مکر گئے کہ پرائم منسٹر سیکریٹریٹ کو سمری نہیں پہنچی، اور جب سمری نہیں پہنچی تو وہ اصل میں جو ہمارے ذرائع نے بتایا کہ سمری واپس انہوں نے بھیجی تھی۔ اور پھر ہم اچانک دیکھتے ہیں کہ باجوہ صاحب کی وائف کے اثاثوں کے حوالے سے اسٹوری بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آئی، اور پھر اس کے بعد دوبارہ سمری بنی، پھر سمری جب آئی تو اس کے بعد پھر وہ جو ایک انڈرسٹینڈنگ تھی اس کا بھی بریچ آف ٹرسٹ بھی تھوڑا اس کو ہوا۔ پھر بعد میں جو ہے یہ بالکل مکر گئے کہ نہیں، اب ہم آرمی چیف جو ہے وہ ٹاپ موسٹ سینئر جو ہے ان کو لگائیں گے، اور اس کے لیے جو یہ کہا جا رہا تھا کہ جی 27 کو ریٹائر کریں گے، ان کے 2 دن کا ٹینیور کا کیسے ایشو ہوگا، تو وہ ریٹینشن کے حوالے سے ایک سمری موو کرا کے کیبنٹ سے اس کا اپروول کرایا گیا، کیبنٹ میں گورنمنٹ آف پاکستان، تو پھر جو آرمی چیف لگانے کا اختیار تھا وہ پرائم منسٹر کا تھا، تو وہ انہوں نے اپنا یوز کیا، اتھارٹی اسائٹ کی، اور بعد میں پھر یہ خبریں بھی چلی کہ جی اس پہ اتفاق نہیں ہوگا، صدر صاحب اعتراض کریں گے، عمران خان صاحب اعتراض کریں گے، کیونکہ عمران خان صاحب ایک دن پہلے ہی کہہ چکے تھے کہ ہم آئین کے دائرے میں رہ کے کھیلیں گے۔ کھیلیں گے والا جو لفظ تھا اس نے بڑے شکوک و شبہات کو جنم دیا، اور اس وجہ سے پھر کافی وہ ہوا، لیکن اچھی بات یہ ہوئی کہ ساری پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز نے ایک پورے اپنے وزڈم کے ساتھ بیٹھ کے اس کو اتھینٹیکیٹ کیا، اور یہ پہلی بار پاکستان میں ہو رہا ہے کہ پوری سیاسی قیادت اکراس دا بورڈ سب نے مل کے نئے آرمی چیف صاحب کو نامینیٹ کیا، انڈورس کیا، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کی تقرری ہوئی، اور یہ ساری چیزیں ہوئیں۔ اچھا، اس میں بیچ میں کچھ نام اور بھی چلتے رہے کہ جی فلاں ہو رہا ہے، فلاں ہو رہا ہے، لیکن فائنلی پھر زرداری صاحب کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے پھر ان کو بھی راضی کیا اور ان کو بھی راضی کیا، اور ایک درمیانہ حل نکالا گیا۔ تو میرے خیال میں یہ اچھا فیصلہ ہے، اور اس سے ظاہر ضرورت بھی اس بات کی تھی کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ متفقہ طور پہ کریں۔ اس وقت ہمارا ملک جس طرح ابھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ڈیفالٹ سے بچا لیا ہے، لیکن ابھی بھی ہم کھڑے اسی فالٹ لائن کے اوپر ہی ہیں، تھوڑا سا گڑبڑ ہوئی کھڑا گر جائے گا۔ تو پاکستان کو ضرورت اس بات کی ہے کہ جو کچھ باجوہ صاحب نے جاتے جاتے کہا کہ آرمی اب سیاست میں مداخلت نہ کرے گی، اللہ کرے کہ ایسے ہی صحیح ثابت ہو، کیونکہ ماضی میں بھی اس طرح کی مثالیں وعدے وعید ہوتے تھے، عمل نہیں ہوا، اور آرمی جو ہے 75 سال کے اس ملک کے 77 سال کی تاریخ میں آدھے سے زیادہ حصہ 40 سال تک تو فوج رول کرتی رہی براہ راست۔ تو یہ اگر چیزیں چینج ہوتی ہیں تو پھر میرے خیال میں پاکستان کی قسمت بدل سکتی ہے، اور سب کو دعاگو رہنا چاہیے۔ اور اب یہ نئی حکومت کا یہ بھی ٹیسٹ کیس ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو باضابطہ طور پہ دعوت دے، اور باقاعدہ ایک نیشنل ایجنڈا سیٹ ہو، اکانومی کے حوالے سے، ریوائول کے حوالے سے۔ ہم کب تک جو ہے بھیک مانگتے پھریں گے، جی آج اس نے چندہ نہیں دیا، آج اس نے قرضہ نہیں دیا؟ تو یہ مانگے تانگے کی جو چیزیں ہیں اس کو ختم کر کے ایک صحیح ڈگر میں پاکستان کو لانے کے لیے، عوام کی ہمدردی بہتری لانے کے لیے، اس وقت حالات ایسے ہیں کہ لوگ، آنیسٹلی بتا رہا ہوں کہ ایون یورپ کے کئی ممالک میں بھی لوگ یہ کہتے ہیں کہ ادھر بھی جو کرائسس ہے یوکرین کی جنگ کی وجہ سے، مہنگائی ہر طرف ہے، توانائی کی کاسٹ اتنی بڑھ گئی ہے، سردیوں میں اس وقت جو ہے سندھ رو رہا ہے کہ 40% جو ہے اس کو گیس اپنے حصے سے کم مل رہی ہے، تو ہر جگہ چولہے ٹھنڈے پڑے ہوئے ہیں۔ تو اس طرح کے معاملات جو ہیں، جو نیشنل ایشوز ہیں، اس کو آئیڈینٹیفائی کر کے اس کو ریزالو کرنا چاہیے، اور عام آدمی کو فوری طور پہ ریلیف دینے کے حوالے سے ایک پرائرٹی طے کرنی چاہیے۔ اور جو معیشت کی بحالی ہے ہماری، چونکہ ہم ایگریکلچر کنٹری ہیں، تو ہمارا سارا فوکس جو ہے وہ انڈسٹری کے ساتھ ساتھ ایگریکلچر پہ زیادہ ہونا چاہیے، کیونکہ ہماری جی ڈی پی کو فوری طور پہ انڈسٹری نہیں اٹھا سکے گی، انڈسٹری لانگ رن میں کر سکتی ہے، ایگریکلچر ہمیں جو ہے وہ فوری طور پہ کر سکتی ہے اگر اس کی درست پلاننگ کریں۔ ہم کیا یہ مقصد عجیب، کسی کو کمٹمنٹ نہیں ہے کہ یار ایگریکلچر ملک ہوتے ہوئے ہم دالیں باہر سے منگائیں۔ ہم جو ہے وہ چیزیں آج تک 70 سال میں کسی کو توفیق نہیں ہوئی کہ پام آئل کی جو ہے یہاں پلانٹیشن ہو اور یہاں پہ کارخانے لگے ہوں، چیزیں ہوں، اور تو یہ چیزیں لانگ ٹرم ایک پالیسیز جو ہے وہ بنا کے
तब तक जब तक हम उस पे वार फुटिंग बेसिस पे अमल नहीं करेंगे तब तक कोई रिलीफ मुझे मिलता नज़र नहीं आ रहा है। और ये इस हुकूमत को अगर रिलीफ न दे पाई तो उसके बाद फिर कौम भी अपना फैसला इनको सुनाएगी। तो दोस्तों, जिन दोस्तों ने मेरा चैनल छोड़ दिया, अगर आप वापस आना चाहें तो मोस्ट वेलकम। और जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह फ्रीक्वेंटली मुलाकातें होंगी। और फिर मैं माजरत चाहता हूँ कि लंबे नागे की वजह से